यू आर वॉचिंग इमिग्रेशन एक्सपर्ट और इसमें हमारी कोशिश यही है कि हम बहुत सी इंफॉर्मेशन लेकर आएँ आप तक वो तमाम मालूमात पहुँचाए जिसके ज़रिए आप बैरून मुल्क जा सकते हैं और इसमें डिफरेंट कंट्रीज़ हैं जहाँ आप जा सकते हैं। आज हम पर्टिकुलरली ऑस्ट्रेलिया में इमिग्रेशन के हवाले से बात कर रहे हैं और हमारे साथ एक रेनाउंड कंसल्टेंट मौजूद है जो कि इमिग्रेशन और स्टूडेंट वीज़ा को डील करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं रिजवानुल हक और ब्रेक पे जाने से पहले भी आपके बहुत से सवालात के जवाब दे रहे थे। अभी भी हम जो है मजीद आपके क्वेश्चंस लेंगे। आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं 233176 के थ्रू और इसके अलावा आप देख सकते हैं कि हमारी स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहे हैं, वेबसाइट नंबर भी डिस्प्ले हो रहा है, ऑफिस नंबर भी, पर्सनल नंबर भी और इसके अलावा फेसबुक पेज भी जो है वो भी डिस्प्ले हो रहा है। और इस हवाले से अगर आप चाह रहे हैं कि आप टीवी पे आके बात नहीं करना चाहते या मजीद डिटेल जानना चाहते हैं, अपने पर्टिकुलर केस के हवाले से कंसल्टेंसी चाहते हैं, मजीद जानना चाहते हैं, तो आप इन नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और रिजवान साहब अगर आप इजाजत दें तो एक कॉलर को शामिल करें। जी प्लीज। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब कहाँ से? मैं ब्रदर निसार है, मैं वाकई से बोल रहा हूँ। जी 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 मैं कुछ टाइम 2000 इंग्लैंड में गया था। कुछ टाइम मैं वहाँ जरा इंग्लैंड में इमिग्रेशन एसाइलम का केस किया था। तो मैं अपनी मर्जी से वापस आ गया कुछ 6-7 साल के बाद। ठीक। दोबारा आके मैं 1.5 साल के बाद फिर वीजे के लिए अप्लाई किया, मेरा वीजा लगा, मैं दोबारा गया। फिर मैं 1 महीना 19 दिन के बाद वापस आ गया। फिर मैंने कुछ 2 साल के बाद अप्लाई किया तो उन्होंने रिजेक्ट कर दिया कि आपने हमसे झूठ बोला है कि आप उधर गए थे और रहे थे। मेरे इल्म में नहीं था कि ये फॉर्म भरते वक्त ये लिखना चाहिए थे। बहरहाल मकसद मेरा ये, मैं मेरी बेटी की शादी है तो मैं जाना चाहता हूँ, वो इस पाकिस्तान में है शॉपिंग करने के लिए, तो मैं जा सकता हूँ या नहीं, या तो मेरे चांस है मैं अप्लाई करूँ? राइट जी। अच्छा, बहुत शुक्रिया जी। आप कुछ पूछना चाहेंगे? ये चूँकि काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड केस है कि पहले वहाँ गए, असाइलम लिया, तो मैं ये प्रेफर करूँगा कि ये केस जो है वो सेपरेटली डिस्कस किया जाए तो बेहतर है, क्योंकि वी नीड, देयर आर सो मेनी क्यूरीज टू आस्क कि जी उन्होंने क्या रीजंस क्या थी, असाइलम किस बेस पे अप्लाई किया था, फिर रीजंस क्या थी, फिर अभी जो रिजेक्शन हुई उसके पीछे वो एग्जैक्टली क्या उन्होंने लिखा है उसमें। राइट जी। तो वो ये इसलिए इसको हम सेपरेटली हम चाहेंगे कि अभी जिस तरह आपने सवाल किया और रिजवान साहब ने भी बताया कि डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो हो सकता होगा। आखिर आप पहले भी गए हैं, होके आए हैं और दोबारा जाना चाहते हैं, बट इसके लिए काफ़ी डिटेल गुफ्तगू होनी ज़रूरी है। कुछ इश्यूज हैं जिनके कुछ सवालात हैं जिनके जवाबात चाहिए होंगे रिजवान साहब को। तो हम चाहेंगे कि जो नंबर डिस्प्ले हो रहे हैं, जिस तरह भी आपको इजी लगता है, वेबसाइट पे, फेसबुक पे, या आप डायरेक्ट कॉल कीजिए ऑफिस और फिर इनसे डिटेल में बात कीजिए। एंड वी हैव अ कॉलर एज वेल। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मैं जफर जैदी बात कर रहा हूँ। जी जी, इस्लामाबाद से। वेलकम करेंगे। बेसिकली सेफ्टी प्रोफेशनल हूँ, तो एक तो मुझे आपको थैंक यू बोलना है फॉर गिविंग दिस काइंड ऑफ वेरी वैलिड एंड वेरी रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन टू पब्लिक। और दूसरे मुझे ये दोबारा से पूछना है कि दी वे यू मेंशन के इफ a single person or head of a family get the immigration, it means all the family, immediate family members are immigrant. Is it? जी जी। Is it what I understood or it is vice versa कि मसलन IELTS है, पूरे फैमिली मेंबर्स में से हर बंदे को करना पड़ेगा या उनका एक ऐड कर लेता तो इट होगी? राइट जी, हम डेफिनेटली इस पे मजीद बात करते हैं। थैंक यू वेरी मच। आप प्रोग्राम देखते रहे जी। अच्छा, ये बड़ा वेरी वेरी गुड क्वेश्चन कि सारी फैमिली को ही आइल्स करना होगा या नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपकी जो स्पाउस हैं, जो प्राइमरी एप्लीकेंट हैं, एक्चुअली कंडीशंस उनके लिए होती हैं जो अप्लाई कर रहे हैं इमिग्रेशन के लिए, मेन पर्सन, जो मेन पर्सन, ठीक है, चाहे वो मर्द हो चाहे औरत हो, चाहे वो हस्बैंड है या वाइफ है, ठीक है। जो सेकेंडरी एप्लीकेंट है, वेदर इट इज वाइफ और हस्बैंड, उनको आइल्स की एज सच रिक्वायरमेंट नहीं होती, ठीक है। अगर उनके पास कोई क्वालिफिकेशन है तो हम यूजली एग्जाम्पशन सीख कर सकते हैं कि उनको आइल्स ना करना पड़े। अगर करना पड़े तो फिर उन्हें फंक्शनल आइल्स की रिक्वायरमेंट होती है। 5.5 बैंड इज सफिशिएंट। ओके, अच्छा। और इसके लिए अगर सपोज के दोनों मियाँ बीवी ने कर लिया है आइल्स और अच्छा बैंड भी आ गया, तो उसके कोई प्लस पॉइंट्स मिलेंगे? अच्छा, वो स्पाउस के पॉइंट्स क्लेम करने के लिए, सेकेंडरी एप्लीकेंट को अपने पॉइंट्स क्लेम करने के लिए काफ़ी एक लेंथी प्रोसेस में से गुजरना पड़ता है।
تو وی یوزلی ڈونٹ ریکمینڈ کہ آپ اس پروسیس میں سے گزریں انلیس کہ بہت کوئی ہم ہر طرف سے کوشش کر لیں کہیں سے پوائنٹس نہ کلیم کر سکیں. یس, ایک ہی کینڈیڈیٹ اپلائی کرے اپنے جس کے مارکس زیادہ ہیں وہی اپلائی کرے اور پھر وہ باقی سب کو ساتھ لے جائے. جی ایگزیکٹلی. اور اگر ان کیس آف اسپاؤس اگر وہ بالکل ہی پڑھی لکھی نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو پھر دیر از این آپشن کہ آپ ان کے جو ہے وہ فی پے کر دیں اور وہ آسٹریلیا جا کے انگلش کی کلاسز لے لیں. اوکے, زبردست. تو اس کا بھی ایک راستہ موجود ہے. راستے تو بہت ہیں لیکن صحیح ڈائریکشن جاننے کی ضرورت ہوتی ہے. انسان کو سمجھ نہیں آتی کہ وچ از دا رائٹ وے. اور اس کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں رضوان الحق صاحب جو کہ ایک کنسلٹنٹ ہے, ایکسپرٹ ہیں, بہت سی انفارمیشن آپ تک لے کر آ رہے ہیں. اور ایک اور کالر کو بھی شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہو از دس؟ جی جی, کیا پوچھنا چاہیں گے؟ پوچھنا تو سب سے پہلے تو میں یہ آپ شیئر کرنا تھوڑی خوشی ہوتی ہے ڈاکٹر آپ کو دیکھ کے آپ کا پروگرام چل رہے ہیں تو بہت اچھا لگ رہا ہے نا کہ آپ تو تھینک یو. جی تو دوسرا میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ میں پینٹر ہوں پینٹ کے والے بھی نا تو کیا میں ٹرائی کروں؟ ویسے تو میرا پاکستان میں رہنے کو بہت دل کرتا ہے لیکن میں کچھ جہاں پہ محنت نہیں کیا جا سکتا تو اس لیے کچھ ایسا ہے. جی جی, میری بات کرنا میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ میٹرک کوالیفکیشن ہے اور 15-20 سال کا ایکسپیرئنس ہوگا یہ اباؤٹ ٹھیک رائٹ. جی ہم اس پہ جی جی اینی تھنگ یو وڈ لائک. اچھا, اس میں جو ہم نے پہلے بھی بات کی کہ کم از کم ایف اے ایف ایس سی لیول جو ہے آسٹریلین کوالیفکیشن فریم ورک میں اس کو ہم AQF3 کہتے ہیں. سوری AQF3 ایٹ لیسٹ وہ لیول آپ کے پاس ہونا چاہیے بفور یو کین اپلائی. ٹھیک ہے. اور سیکنڈلی آئلٹس جو ہے دیٹ از مینڈیٹری ریکوائرمنٹ. دیر از نو وے آؤٹ کہ آپ جو پرائمری اپلیکینٹ ہے اس کے لیے کوئی وے آؤٹ نہیں ہے کہ ان کو آئلٹس ہر حال میں کرنا ہے. ٹھیک ہے. منیمم کوالیفیکیشن ایف اے یا ایف ایس سی ہونی چاہیے اور اس میں کوئی وہ نہیں ہے کون سی ڈیو آئی ہے وغیرہ نہیں, وہ نہیں ہے. صرف اتنا ہے کہ آپ کی کم از کم تعلیمی قابلیت جو ہے ایف اے ہو, ایف ایس سی ہو یا ڈپلوما ہو. اور اس کے علاوہ آئلٹس جو اپلائی کر رہے ہیں ان کے لیے مسٹ ہے اینڈ ناٹ فار دا ہول فیملی یا باقیوں کے لیے. لیکن اس کے علاوہ اگر آپ کی کوئی کیوریز ہیں, آپ کچھ جاننا چاہتے ہیں تو نمبرز جو ہیں وہ ہمارے اسکرین پہ ڈسپلے ہو رہے ہیں. ہم وی آر رننگ شارٹ آف ٹائم. ہمارا پروگرام جو ہے امیگریشن ایکسپرٹ اٹس موونگ ٹورڈز اٹس اینڈ. ہمارے ساتھ رضوان الحق صاحب موجود تھے. ہماری پوری کوشش رہی, بلکہ رضوان الحق صاحب کی پوری کوشش رہی کہ زیادہ سے زیادہ انفارمیشن وہ آپ تک پہنچائے. بٹ ڈیفینیٹلی ایک واسٹ سبجیکٹ ہے اور بہت سے طریقے ہیں, بہت سے راستے وے آؤٹ ہیں جن کو آپ جان سکتے ہیں, جن پہ آپ عمل کر سکتے ہیں. اور ان کے لیے آپ کی سہولت کے لیے وہ تمام ویب سائٹ, فیس بک لنک جو ہے اور اس کے علاوہ آفیشیل نمبرز جو ہیں, پرسنل نمبرز بھی ہم نے ڈسپلے کیے تاکہ آپ لوگ جو ہے اس سے فائدہ اٹھا سکیں اور اپنی امیگریشن کے جو خواب ہیں یا اسٹوڈنٹ ویزا کے جو خواب ہیں, بیرون ملک جانے کے جو خواب ہیں ان کو پورا کر سکیں. رضوان صاحب بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا, بہت سی انفارمیشن دی. کیا کوئی میسج دینا چاہیں گے؟ میسج بالکل, میں ایک شارٹ میں ایک بات کرنا چاہوں گا. آپ نے سنا ہی ہے کہ پہلے امیگریشن بہت ایزی ہوتی تھی. ایک زمانہ ہوتا تھا پاسپورٹ پہ اسٹیمپ ہو کے ویزا تو گھر میں آ جاتا تھا. جس کو ٹائی لگانی آتی ہے اس کو ویزا مل جاتا تھا. جسٹ فیو ایئرس بیک, ٹھیک ہے, اٹ از ناٹ اولڈ ٹائمس, کپل آف ڈیکڈس بفور کی بات ہے. آہستہ آہستہ امیگریشن کی جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہے وہ ٹف ہوتی جا رہی ہیں اور چینج ہوتی جا رہی ہیں. سنیر گراؤنڈ ریئلٹیز آر چینجنگ, سو از دا امیگریشن کیس اینڈ اسٹوڈنٹ ویزا. تو دس از دا رائٹ ٹائم ٹو اپلائی. اگر آپ کرنا چاہتے ہیں جو کل کرنا ہے وہ آج کر لیں. تو ڈونٹ ویٹ کہ جی دیر از نو آئیڈیل ٹائم ٹو اپلائی. آج پریکٹیکل اسٹیپ لے لیں. رائٹ جی, آج پریکٹیکل اسٹیپ لے لیں. تھینک یو ویری مچ رضوان صاحب, آپ کا بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا, آپ کی دی ہوئی انفارمیشن کا. تھینک یو فار دا گائیڈ لائن. جی ویورز, جس طرح رضوان صاحب نے کہا ابھی وقت ہے, اپلائی کیجیے. بیکاز جیسے کہ گراؤنڈ ریالٹیز چینج ہو رہی ہیں, جیسے کہ پولیٹیکل سیناریو چینج ہو رہا ہے, جیسے کہ دنیا کے پولیٹیکل سین جو ہے وہ چینج ہو رہا ہے, اسی طرح مختلف ممالک کے جو رولز ہیں وہ بھی چینج ہوتے جاتے ہیں. ان کی ضروریات چینج ہوتی جاتی ہیں, ان کی اسکلڈ کی لسٹ
शिफ्ट चेंज होती जाती है, स्टूडेंट्स का क्राइटेरिया चेंज होता जाता है, तो बेहतर ये है कि आप जल्द अज जल्द जो इस वक्त रूल्स मौजूद हैं उनसे फ़ायदा उठाते हुए अपने ख्वाबों की ताबीर हासिल कीजिए, कोशिश कीजिए। हमारी पूरी कोशिश रही कि हम आपको गाइडलाइंस पहुंचाएं, मज़ीद मालूमात के लिए हमने आपको नंबर्स दिए और इंशाल्लाह अगले हफ्ते हमारी आपके साथ मुलाकात होगी और हमारी कोशिश होगी कि आपको बताएं और कौन कौन से मुल्क आप जा सकते हैं और कैसे जा सकते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मुझे सोनिया ज़िशान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।